अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद वसी और आज हम बात करने वाले हैं इल्म गैब के बारे में। ये आखिर इल्म गैब है क्या चीज़ और क्या ये अल्लाह के महबूब को अता की गई थी या नहीं, और उसके बाद में इज़ दिस टॉपिक इवन डिबेटेबल। तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। इंशाल्लाह एक छोटे से एग्जांपल के साथ आपको मैं ये पूरा कॉन्सेप्ट समझा दूंगा ताकि आपके दिलो दिमाग में ये बात जहन नशीन हो जाए और आप इस बात को कभी आगे भूलें ना। तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि क़यामत से पहले 72 या 73 फ़िरक़े हो जाएंगे, जिसमें से तमाम जहन्नम में जाएंगे और सिर्फ एक गिरोह होगा, एक जमा होगी जो जन्नत में जाएगी। तो अगर आप लोग को ये 73 फ़िरक़े के अक़ायद नहीं मालूम होंगे तो ऐसा भी हो सकता है कि क़यामत के दिन हम सब का हिसाब उस 73 फ़िरक़े वालों के लोगों के साथ हमारा हिसाब किया जाए। तो अगर आप लोग अक़ीदों से वाकिफ़ होंगे कि कौन झूठा कौन सच्चा और अक़ीदे की और इस्लाम के बुनियादी अक़ीदे क्या हैं, अगर आप लोग उससे वाकिफ़ होंगे तो इंशाल्लाह ईमान बचाने में काफ़ी ज़्यादा मदद होगी इस चीज़ से। लेकिन आज ये देखने मिल रहा है इस उम्मत के साथ कि कलमा तो पढ़ रहे हैं, नबी को नबी मान भी रहे हैं, लेकिन उसी नबी के ख़िलाफ़, उसी इमामुल अंबिया के ख़िलाफ़, उसी अल्लाह के महबूब के ख़िलाफ़ इख्तलाफी बातें कर रहे हैं, उनकी अज़मतों के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, उनके इल्म गैब के ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं, उम्मुल मोमिनीन हुज़ूर की ज़ौजाओं के ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं, सहाबाए कराम के ऊपर उंगली उठा रहे हैं, अहले बैत के ऊपर उंगली उठा रहे हैं। तो अगर हमें इन 73 फ़िरक़ों के अक़ायद नहीं मालूम होंगे तो हमें मालूम नहीं होगा कि इसमें बहरूपिया कौन है और ईमानदार कौन है, कौन दीन का वफ़ादार है और कौन दीन का गद्दार है। हर वक्त के हिसाब से अल्लाह ने अपने अपने वली मुकर्रर किए गए हैं, तमाम वक्त के हिसाब से मुजद्दिद मुकर्रर किए गए थे इस्लाम को बचाने के लिए, इस्लाम के गद्दारों के साथ। तो अगर आप उन तमाम वलियों की हिस्ट्री देखेंगे, उन सब की किताबें देखेंगे, तो कहीं ना कहीं वो लोग ने ये लिखा है कि जो 73 फ़िरक़े होंगे उनमें से जो मेजॉरिटी फ़िरक़े होंगे उनमें एक चीज़ कॉमन होगी, वो ये होगी कि वो लोग नबियों की अज़मतों का इनकार करेंगे, नबियों के इल्म गैब का इनकार करेंगे। ये चीज़ तो मुझे काफ़ी बाद में मालूम पड़ी थी, लेकिन जब मेरे कॉलेज का टाइम था तो ऐसे लोग मैंने देखे हैं जो हुज़ूर पाक ने जो मौजज़ा किया था, जो चाँद को 2 टुकड़े किया था, उसका इनकार किया था वो लोग ने, और काफ़ी ऐसे जो चीज़ें थे इल्म गैब की और जो हुज़ूर के मौजज़ा थे उसका भी इनकार हुआ था। लेकिन मेरे को वो टाइम पे इतनी नॉलेज नहीं थी कि वो लोग से बात कर सकूं इस बारे में। तो चलिए ये देखते हैं ये इल्म गैब है क्या। तो अगर लिटरल डेफिनेशन इसका कंसिडर करेंगे तो बन जाता है नॉलेज ऑफ द अनसीन। अनसीन एज इन समथिंग जो आम आदमी को दिखाई नहीं देता, और कोई ऐसी बात जो आजकल के एतबार से, आजकल के मॉडर्न ख़यालात के लोगों के एतबार से वो चीज़ उनको समझ में नहीं आती, क्योंकि वो लोग ऐसे समझते हैं कि वो चीज़ टेक्निकली पॉसिबल नहीं होती। तो अगर ये बात लोगों के समझ में नहीं आती तो इट डज़ नॉट चेंज द रियलिटी, इट डज़ नॉट चेंज द फैक्ट दैट वो चीज़ हो सकती है और वो चीज़ हुई थी भी, और ये मौजज़े लोगों ने देखे भी थे। तो चलिए आइए एक बड़ा सा प्यारा वाक़या। जब हुज़ूर की मेराज हुई थी, मेराज शरीफ जब हुई थी, तो हुज़ूर ने आके ये तमाम चीज़ें लोगों के सामने बयान की थी। तो इसमें अबू जहल भी था, तो वो गया सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ के पास और जाके कहने लगा कि जानते हो तुम्हारे साहिब क्या कहते हैं? तो फरमाया कि क्या कहते हैं? तो अबू जहल कहने लगा कि तुम्हारे साहिब ये कहते हैं कि रातों रात वो मस्जिद अक़सा गए, तमाम नबियों की इमामत हुई, 7 आसमान का सफ़र हुआ और अल्लाह के साथ मुलाकात हुई, नमाज़ें मिली, तो क्या तुम इस बात को मानते हो? तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने फरमाया कि अगर मेरे साहिब कहते हैं ये बात तो बिल्कुल हक़ कहते हैं, बिल्कुल सच कहते हैं। तो इस वाक़ये से ये मालूम हुआ कि जो नबियों के इल्म गैब मानते हैं वो लोग ईमान वाले होते हैं, वो मोमिन होते हैं, और जो नबियों के इल्म गैब का इनकार करते हैं वो लोग काफिर होते हैं, क्योंकि जैसे अबू जहल ने इनकार कर दिया था नबी के इल्म गैब का। क्योंकि ये जो मेराज शरीफ का वाक़या था वो हुज़ूर अलैहि सलाम के साथ डायरेक्टली हुआ था, लेकिन तमाम जितने भी लोग प्रेजेंट थे इस दुनिया में, उन तमाम लोगों के लिए ये इल्म गैब की ही बात थी जो हुज़ूर ने आके बयान की थी। तो जिन जिन लोगों ने एक्सेप्ट की थी वो बात को, वो तमाम लोग बन गए ईमान वाले, और जिन जिन लोगों ने इस चीज़ को रिजेक्ट किया था वो तमाम लोग बन गए काफिर। तो इसी वाक़े को फाउंडेशन बनाकर अल्लाह के काफ़ी वलियों ने अपनी अपनी किताबों में ये लिखा है कि अगर हुजूर के ख़िलाफ़ कोई लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करता है, जैसे कि नहीं कर सकते थे, नहीं आता था, नहीं मालूम था वगैरह, तो अगर ये लफ्ज़ नहीं वो लोग इस्तेमाल करते हैं हुजूर के लिए तो वो दायरे इस्लाम से कम्प्लीटली ख़ारिज हो जाते हैं। ये काफ़ी अल्लाह के वलियों ने अपनी अपनी किताबों में लिखा हुआ है।
اور ایک بات یہ جاننے کی کہ جو حضور کا علم غیب ہے وہ حضور کا ذاتی نہیں ہے، حضور کا عطائی ہے، اللہ رب العزت نے عطا کیا ہے۔ اللہ رب العزت خود قرآن میں فرماتے ہیں کہ الرحمن علم القرآن، کہ اللہ نے اپنے حبیب کو تمام علوم سکھا دیے ہیں، اس میں سے کوئی شے ان کے لیے باقی نہیں رہتی ہے۔ ایک اور فائنل بات ایگزامپل کی طرف بڑھنے سے پہلے، کہ اللہ رب العزت جب کسی بندہ مومن کو ہدایت دیتا ہے تو کافی چیزیں عطا بھی کرتا ہے، لیکن جو ایک کرٹیکل چیز ہے جو اللہ رب العزت عطا کرتا ہے، جو میں نے نوٹس کی ہے، وہ یہ ہے کہ تو اللہ رب العزت اس انسان کو کامن سینس کی دولت سے مالا مال کر دیتا ہے، اور اللہ رب العزت جب کسی شخص کے دل پر مہر لگا دیتا ہے، کسی کو گمراہی کی طرف ڈال دیتا ہے، تو بہت کچھ چھین بھی لیتا ہے، اور سب سے کرٹیکل ایسپیکٹ جو چھین لیتا ہے وہ ہے کامن سینس کی دولت۔ اب دیکھیے کافی سمپل ایگزامپل، اگر یہ بات آپ کے دل میں بیٹھ گئی تو آپ کو آگے کوئی بھی گنجائش نہیں بچے گی، اس معاملے میں کوئی بھی دس اور دیٹ کی گنجائش نہیں بچے گی۔ تو دیکھیے لٹرل اگر ڈکشنری ڈیفینیشن کنسیڈر کریں گے، اگر کوئی کہتا ہے کہ وسیع از اے میکینک، تو اگر کوئی بولتا ہے کہ بھائی میری گاڑی بنا دو، تو میں کہتا ہوں کہ بھائی دیکھیے میں میکینک تو ہوں لیکن مجھے گاڑی بنانی نہیں آتی، تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ وہ بندہ سامنے سے مجھے یہ کہے گا کہ بھائی تم میکینک ہی نہیں ہو، اگر تمہیں گاڑی بنانی ہی نہیں آتی تو تم میکینک کیسے ہوئے؟ اور دیکھیے اور ایک چیز کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ بھائی وسیع ایک کافی اچھا ٹیچر ہے، تو اگر کوئی کہتا ہے کہ بھائی میرے بچے کو آپ پڑھا دو، تو اگر میں کہوں کہ دیکھیے بھائی میں ٹیچر تو ہوں لیکن مجھے پڑھانے نہیں آتا، تو کیا مطلب ہوا اس کا؟ وہ بندہ یہی کہے گا کہ ارے بھائی اگر تمہیں پڑھانے نہیں آتا تو تم ٹیچر ہوئے ہی کیسے؟ صحیح بول رہا ہوں نا میں؟ آئی ہوپ دس میکس سینس فار یو گائز۔ تو جو ورڈ ہے نبی کے جو لٹرل ڈیفینیشن آتے ہیں، جو ڈکشنری ڈیفینیشن آتے ہیں، وہ ہے غیب کی خبر بتانے والے، جو نبی کا ایگزیکٹ ڈیفینیشن ہوتا ہے۔ تو اگر کوئی کہے کہ بھائی ہم آپ کو نبی مانتے بھی ہیں لیکن وہ یہ بھی کہے کہ آپ کے ہم علم غیب کا انکار کرتے ہیں، تو لفظ جب نبی مانتے ہیں تو نبی کا ڈیفینیشن کیا ہے کہ غیب کی خبر بتانے والے، کہ اگر وہ بول رہا ہے کہ میں نبی مانتا ہوں لیکن وہ علم غیب کا انکار کر رہا ہے، تو اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ بندہ مومن ہے ہی نہیں، وہ کوئی بہروپیہ ہے اسلام کے لباس میں، اسلام کی شکل میں، وہ کوئی بہروپیہ ہے جو اس امت کو گمراہ کر رہا ہے۔ ابھی بہروپیہ کیسے ہو گیا یہ میں اتنی کانفیڈنس کے ساتھ کیسے کہہ سکتا ہوں کہ یہ چیز میں بھی آپ کو آگے آنے والی ویڈیوز میں پروف کر کے دکھاؤں گا کہ جو لوگ اسلام کی تبلیغ آج کر رہے ہیں ان کا اسلام سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے۔ اگر کوئی ہسٹری سے واقف ہے تو وہ لوگ کو یہ چیز کافی اچھے سے معلوم ہوگی۔ تو جیسے کہ آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ 73 فرقے ہوں گے، اس کا مطلب وہ 73 فرقے آلموسٹ آج موجود ہیں۔ تو اگر آپ عقیدوں سے واقف نہیں ہوں گے، اپنی ریسرچ نہیں کریں گے، یہ سب چیزیں بنیادی اسلام کے کانسیپٹس نہیں معلوم ہوں گے، تو ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ ان 73 میں سے کسی ایک کے ساتھ ہوں، ان تمام کی ریکارڈنگ سنتے ہوں، ان تمام کی باتوں پر عمل بھی کرتے ہوں، کیونکہ لٹرل اگر آپ ریشیو کنسیڈر کریں گے تو 72:73:1 کا ریشیو ہے آج ہمارے پاس۔ تو اگر 72:73 لوگ گمراہ کرنے والے ہوں گے، اس میں سے ایک ہوگا جو صرف آپ کو ہدایت کا راستہ دکھائے گا۔ اور ہدایت کا راستہ مل کیسے سکتا ہے؟ وہ صرف اور صرف اللہ سے طلب کرنے سے مل سکتا ہے، اللہ سے ہدایت مانگنے سے ہی مل سکتا ہے ہدایت کا صحیح راستہ کیا ہے۔ خیر خلاصہ کلام اس ویڈیو کا یہ ہے کہ پوری چیز کا نچوڑ آپ کو میں صرف ایک شعر کے ساتھ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک اللہ کے ولیوں نے یہ بات کہی ہے کہ علم غیب رسول کے منکر اس حقیقت کو بھول جاتے ہیں کہ معنی علم غیب راز ہے، معنی کہ علم غیب راز ہے، لیکن راز اپنوں سے کب چھپاتے ہیں؟ تو حضور تو اللہ کے اپنے ہی ہیں نا، تو اپنوں سے راز کب چھپاتے ہیں؟ تو ابھی جیسے آپ لوگوں نے دیکھا اور سنا یہ ٹاپک جو ہے علم غیب کے اوپر، اس کے اوپر آگے فردر کوئی ڈیبیٹ کی گنجائش بچتی نہیں ہے، کیونکہ جیسے سیدنا صدیق اکبر نے واضح طور پہ یہ ظاہر کر دیا کہ جو لوگ نبیوں کے معجزات کو مانتے ہیں، نبیوں کے علم غیب کو مانتے ہیں، وہ تمام لوگ ایمان والے ہوتے ہیں، باقی کے سب لوگ وہی 73 فرقوں میں شامل ہوں گے جو صرف اور صرف قیامت کے دن جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کریے، اور اگر آپ لوگ نے میرے چینل کو ابھی یوٹیوب پر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ کے لیے کافی انٹرسٹنگ کنٹینٹ اور ابھی آگے آنے والا ہے۔ تو اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ سے پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔